Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, dear friends. I am Sardar Nasir Mahmood from Islamabad College for Boys, District 3, Islamabad. Students, our today topic is development of Islamic art and culture. लेक्चर नंबर 22 है और ये वीक 10 के लिए है। आज के टॉपिक का टेक्स्ट आपकी बुक के पेज 48 और 49 पर मौजूद है। स्टूडेंट, हम इस्लामिक हिस्ट्री डिस्कस कर रहे हैं। इससे पहले हमने मिडिल एज की यूरोपियन हिस्ट्री डिस्कस की फर्स्ट और सेकंड चैप्टर में। अब जो हमारा दूसरा सेक्शन स्टार्ट हुआ है वो इस्लामिक हिस्ट्री के हवाले से है और ये चैप्टर नंबर 3 है, जिसमें हम बनु उमैया की डायनेस्टी के हवाले से हिस्ट्री को स्टडी कर रहे हैं। इस टॉपिक में अब तक हम इस चैप्टर में अब तक जो हम टॉपिक डिस्कस कर चुके हैं, फर्स्ट टॉपिक था कि हाउ दी उमैया डायनेस्टी वाज एस्टेब्लिश। हमने उसको डिस्कस किया कि कब एस्टेब्लिश हुई, किसने एस्टेब्लिश की और कितना अर्सा वो रूल करती रही। फिर उमैया डायनेस्टी के में जो मुस्लिम स्टेट की एक्सपेंशन हुई, कन्क्वेस्ट हुई, हमने उसको डिस्कस किया। एनातोलिया में एक्सपेंशन हुई, ईस्टर्न फ्रंट के ऊपर हुई, सेंट्रल एशिया में सिंध मुल्तान की फतवाहत हुई, फिर अफ्रीका में नॉर्थ अफ्रीका और फिर स्पेन में जो मुस्लिम स्टेट ने फतवाहत की, हमने पिछले टॉपिक में उसके बारे में तफसील के साथ पढ़ा। आज का हमारा टॉपिक कन्क्वेस्ट एक्सपीडिशंस के हवाले से नहीं है, बल्कि आज का टॉपिक हमारा आर्ट और कल्चर के हवाले से है कि बनु उमैया के दौर में इस्लामिक आर्ट और कल्चर कैसे डेवलप हुआ और आर्ट और कल्चर में क्या क्या डेवलपमेंट हुई, क्या तरक्की हुई, क्या ग्रोथ हुई। आज के टॉपिक में हम इस चीज़ को डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट, आर्ट आपको पता है कि आर्ट ह्यूमन बीइंग के जो इमोशंस होते हैं, उसकी थिंकिंग होती है, उसको जब डिपिक्ट किया जाता है तो उसको आर्ट कहा जाता है। वो पेंटिंग भी हो सकती है, म्यूजिक भी हो सकता है, आर्किटेक्चर में भी हो सकता है। कल्चर सकाफत को कहते हैं, जिसमें ट्रेडिशन, वे ऑफ लाइफ, कस्टम, नॉर्म, लैंग्वेज, रिलीजन, ये सारी बातें पार्ट ऑफ कल्चर हैं। हम देखेंगे कि बनु उमैया के 90 साला दौर में फ्राम 661 टू 750 ये आर्ट और कल्चर में क्या क्या चीज़ें अपनाई गई और उसका क्या इफ़ेक्ट हुआ। सबसे पहले मैं इसका टेक्स्ट रीड करता हूँ। The Umayyad period is considered to be a critical period in the development of Islamic art and culture. The Umayyad gave great importance to education and opened many houses of scholars, bookstores and schools. बनु उमैया ने अपने दौर में आर्ट और कल्चर को बड़ी इम्पोर्टेंस दी, एजुकेशन को बड़ी इम्पोर्टेंस दी। बहुत सारे एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन और हाउस ऑफ स्कॉलर्स ओपन किए, लाइब्रेरीज बनवाई, स्कूल ओपन किए। ये उनकी कंट्रीब्यूशन थी। आर्किटेक्चर वो फन है बिल्डिंग मेकिंग का, स्ट्रक्चर्स बनाना, बिल्डिंग बनाना।
تو اس میں بنو امیہ نے کیا کیا؟ آرٹ آف دیٹ ایرا واز انفلوئنسڈ بائی ملٹیپل سورسز. These include Coptic tradition of present-day Egypt and Syria, Sasanian metalwork and craft from what is now Iraq, and Byzantine mosaic depicting animals and plants. Despite all this, Muslim architects produced original work based on their belief. The Umayyads are considered to be the pioneer in the Islamic art tradition of adding minarets and mihrab in the masjid began with the Umayyad. آرکیٹیکچر میں امیہ نے کیا کیا؟ فرسٹ آف آل بنو امیہ کے دور میں ہمیں جو آرکیٹیکچر بلڈنگ نظر آ رہی ہیں، اسٹرکچر نظر آتے ہیں، ان میں ملٹیپل سورسز ہمیں نظر آتے ہیں کہ جس سے ان کا آرکیٹیکچر انفلوئنس ہوا. یعنی انہوں نے بہت ساری آلریڈی ایگزسٹنگ آرکیٹیکچر جو تھا اس کو بھی کاپی کیا. اب کون کون سے آلریڈی ایگزسٹنگ آرکیٹیکچر تھا؟ کوپٹک ٹریڈیشن، کوپٹک مصری، ایجپشن جو قبطی تھے مصر کے، ان کو کوپٹک کہا جاتا ہے. جو بلڈنگ یا آرکیٹیکچر ایجپٹ، سیریا یا سیسنین امپائر جو تھی یہ عراق میں، اور جو بیبلونینز اور سمیرین کے بعد جو ہے وہ آئی، انہوں نے جو میٹل ورک کیا ہوا تھا، کرافٹس کی ہوئی تھی، ان کو انہوں نے ایڈہائر کیا اور اس کو کاپی کیا اور اپنے آرکیٹیکچر میں اس کو استعمال کیا. پھر عراق میں اور بازنٹائن میں جو موزک کہتے ہیں اسمال پیس آف سٹون یا اسمال پیس آف گلاس یا اسمال پیس آف ٹائل جو ہوتے ہیں، ان کو ملا کر کوئی ڈیزائن بنانا، ٹھیک ہے، بلڈنگ میں استعمال کرنا. تو وہ زیادہ تر جو ہے بازنٹائن یا عراق میں وہ اس طرح کی آرٹ بنتی تھی کہ اینیمل کی شیپ بنا دی، پلانٹس کی شیپ بنا دی. تو بنو امیہ نے اس کو بھی فالو کیا. لیکن اس سب کے باوجود بنو امیہ نے اپنا سٹائل، اسلامک سٹائل، اپنے بلیف کے مطابق بھی بنایا. اسلامک آرٹ میں بنو امیہ پائنیئر تھے. جب اسلامی اسٹیٹ جو ہے وہ اسٹیبل ہوئی بنو امیہ کے دور میں، تو پھر آرٹ کی طرف اور آرکیٹیکچر کی طرف توجہ دی گئی. کون کون سے آرکیٹیکچرز کے ماسٹر پیس اس وقت بنے، ان کو میں نیکسٹ سلائیڈ میں ڈسکس کروں گا. دو باتیں آپ کو بتا دوں. ایک تو مساجد میں جو مینار، ایک ٹریڈیشن ہے ہماری کہ مسجد جہاں بھی بنتی ہے وہاں اس کے مینار بنائے جاتے ہیں، ٹھیک ہے، کم از کم ایک، زیادہ 2 3 4 5 مینار بھی ہو سکتے ہیں، اور کچھ چھوٹے مینار ہو سکتے ہیں، ایک بڑا مینار ہو سکتا ہے. تو یہ بنو امیہ نے کے دور میں مساجد میں مینار جو ہے تاکہ دور سے مسجد نظر آ جائے کہ یہ مسجد ہے، اس کو ایڈ کیا. پھر مسجد کے اندر جو مین ہال ہوتا ہے اس کے سینٹر میں ایک محراب ہوتا ہے جو قبلہ رخ کا تعین کرتا ہے. تو وہ محراب بھی مساجد میں بنو امیہ نے سٹارٹ کی. تو دیٹ یہ کنٹریبیوشن تھی ان کی آرکیٹیکچر میں. پرانی ٹریڈیشنز کو بھی فالو کیا اور نئی ٹریڈیشنز کی بھی، نئے آرکیٹیکچر کی بھی بنیاد انہوں نے رکھی. یہی پیج ہے، میں نے اس کے 2 حصے کیے ہوئے ہیں تاکہ وہ آپ کو زیادہ کلیئر نظر آئے. A beautiful example of such work is the Dome of the Rock, Qubatul Sahara, in Jerusalem. It was one of the first Islamic buildings ever constructed. It was built between 685 and 692 by Abdul Malik, جو امیہ کا رولر تھا اس وقت. The mosaic in the dome of the rock contained no human figure or animal.
You can see the picture of the Dome of the Rock on the first page of this chapter. Another piece of early Islamic art that survives till today is the Umayyad Masjid in Damascus. Its construction was started by Walid I in 706 and finished in 715 during the reign of Salman bin Abdul Malik 715 to 717. जो आर्किटेक्चर है उसकी एग्जांपल दे रहे हैं कि एक बड़ी मिसाल डोम ऑफ रॉक जो यरूशलेम में है, इट इज़ अ मॉस्क, बैतुल मुक़द्दस वाली जगह जो है, ये अब्दुल मलिक के दौर में जो है वो स्टार्ट हुआ और उसी के दौर में कंप्लीट हुआ। 685 में डोम ऑफ रॉक स्टार्ट हुआ था और ये आप उसकी बेस देख रहे हैं यहाँ पिक्चर में, ठीक है, उसकी बेस है। दूसरी पिक्चर, आउटर पिक्चर भी मैं आपको दिखाता हूँ इसकी, ठीक है। तो ये अब्दुल मलिक के दौर में 685 में स्टार्ट हुआ और 1692 में कंप्लीट हो गया। ये इस्लामिक आर्ट और आर्किटेक्चर की एक मास्टरपीस है जो बनु उमय्या ने बनाया। और इसके मोज़िक और जो पेंटिंग है, इसके अंदर डेकोरेशन है, उसमें इस बात का ख्याल रखा गया कि इस्लामी ट्रेडिशन के मुताबिक ना वहाँ ह्यूमन की पिक्चर या फिगर बनाई गई और ना एनिमल्स की बनाई गई, बल्कि आप ये देख रहे हैं कि यहाँ पर कुछ आयात वगैरह लिखी हुई है, इसको फॉलो किया गया। वो जो पुरानी ट्रेडिशन थी कि इस तरह की रिलीजियस बिल्डिंग में एनिमल और ह्यूमन की फिगर होती थी, बाज़ंटाइन एम्पायर में, रोमन एम्पायर में, वो इस्लामिक आर्ट में जो बनु उमय्या ने स्टार्ट किया उसमें नज़र नहीं आती, ठीक है, क्योंकि ये फॉरबिडन है इस्लाम में ह्यूमन फिगर या एनिमल फिगर जो है मसाजिद वगैरह में बनाना, वैसे भी जो है वो ये फॉरबिडन है। एक और दूसरी एग्जांपल उन्होंने दी, ग्रैंड मॉस्क जो दमस्कस में है, दमिश्क में, आजकल भी सीरिया का कैपिटल है दमिश्क जो है, ये मस्जिद आज भी मौजूद है और आर्कियोलॉजी का एक बड़ा ट्रेजर है। ये अब्दुल मलिक बिन मरवान का जो बेटा था वलीद बिन अब्दुल मलिक फर्स्ट, उसके दौर में स्टार्ट हुई। काफ़ी बड़ी मस्जिद है, उसकी पिक भी मैं आपको दिखाता हूँ अभी। और उसी के दौर के आखिर तक या सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के आने के शुरू तक 715 में ये कंप्लीट होगी। तो आर्किटेक्चर की दो एग्जांपल्स आपने देख ली बनु उमय्या के दौर में, एक डोम ऑफ रॉक और दूसरा द ग्रैंड मॉस्क ऑफ जामे मस्जिद दमस्कस में है। तो ये जो एग्जांपल अभी आपको मैंने बताई हैं दोनों, ये दोनों अभी तक मौजूद हैं। लैंग्वेज एंड लिटरेचर, लैंग्वेज एंड लिटरेचर भी आर्ट एंड कल्चर का जो है वो एक हिस्सा होता है। The Umayyad made great contribution in the field of language and literature. The Holy Quran was originally written without punctuation, Arab. In order to help non-Arab understand the Quran, the Umayyad adopted the method of punctuation. Poetry developed greatly as many caliphs promoted the use of Arabic language. Poetry developed greatly as many caliphs promoted the use of Arabic language. During the caliphates of Abdul Malik bin Marwan, Arabic was declared as official language. This helped to promote Arabic as a language of scholarship. बनु उमय्या ने लैंग्वेज और लिटरेचर में भी बड़ी उसके पायनियर साबित हुए और कंट्रीब्यूशन की। होली कुरान, कुरान मजीद अरबिक ज़ुबान में है। अरब वाले अरबी ज़ुबान बहुत ज़ाहिर है उनकी नेटिव ज़ुबान थी,
وہ بہت اچھے طریقے سے اس کو سمجھتے تھے اور آسانی کے ساتھ اس کو پڑھ لیتے تھے. زیر زبر پیش اور جتنے بھی پنکچویشنز ہیں ان کو اس کی ضرورت نہیں تھی. وہ پنکچویشن کے بغیر بھی اچھے طریقے سے قرآن جو ہے وہ کریکٹلی پڑھ سکتے تھے, اس کی تلاوت کر سکتے تھے, اس کو ریڈ آؤٹ کر سکتے تھے. لیکن نان عرب جو تھے ان کے لیے یہ پرابلم تھا, کیونکہ اسلام جو ہے عرب سے پھیل کر باہر کی دنیا میں, سینٹرل ایشیا میں, اناطولیہ میں, یورپ تک پھیل گیا تھا. تو ان کے لیے عربی پڑھنا جو ہے وہ بڑا مشکل تھا. تو بنو امیہ کے دور میں حجاج بن یوسف جو تھا اس کے آرڈر پر قرآن پاک کے ایسے نسخے تیار کیے گئے, ایسے اسکرپٹ تیار کیے گئے جس میں پنکچویشن زیر زبر پیش مد وغیرہ جو ہے وہ لگائی گئی. تو یہ کنٹریبیوشن بنو امیہ کی تھی, یہ پنکچویشن پہلی دفعہ انہوں نے لگائے. آج بھی ہم جو ہے وہ قرآن مجید کی جب تلاوت کرتے ہیں پڑھتے ہیں تو اس پر پنکچویشن لگی ہوتی ہے. اگر نہ لگی ہو تو ہمیں بڑا پرابلم ہو اس کو پڑھنے میں, کیونکہ ہم نیٹیو اسپیکر نہیں ہیں عربک لینگویج کے, ٹھیک ہے, یا عربک ہماری مدر ٹانگ نہیں ہے, مدر لینگویج نہیں ہے, اس وجہ سے ہمیں بڑی پرابلم ہو. تو یہ بنو امیہ نے فار دا فرسٹ ٹائم دے انٹروڈیوس پنکچویشن ان قرآن مجید. عبد الملک کے دور میں when he was ruling and capital was Damascus, تو عربک جو تھی اس کو بڑی امپورٹنس دی گئی اور عربک کو آفیشیل لینگویج قرار دیا گیا. اس سے عربک پروموٹ ہوئی اور پوئٹری جو عربک لینگویج میں لکھی جاتی تھی, آپ کو پتہ ہے عرب بہت اچھے شاعر تھے, لٹریچر کے حوالے سے پوئٹری بہت اچھی کرتے تھے, پوئٹری ان کی بڑی فیمس تھی. ایون کہ اسلام سے پہلے بھی بڑے اچھے اچھے پوئٹ جو ہے وہ وہاں پر گزرے تھے. اسی وجہ سے عرب کے لوگوں کو اس بات کا پرائڈ تھا کہ وہ اپنے علاوہ دوسروں کو عجم کہتے تھے, گونگے لوگ, ٹھیک ہے. عرب اور عجم کی اصطلاح آپ نے سنی ہوگی. تو عجم عام طور پر جو ساتھ ان کے امپائر لگتی تھی, پرشین امپائر, ہم ان کے لوگوں کو اجمی لوگ کہتے ہیں. تو ان کو عرب والے عجم اس وجہ سے کہتے تھے کہ یہ ہمارے مقابلے میں لٹریچر پوئٹری نہیں لکھ سکتے, اس وجہ سے یہ عجم ہیں, یعنی گونگے ہیں. تو پوئٹری نے بھی اس میں عربک لینگویج میں بنو امیہ کے دور میں کافی اس میں ڈیولپمنٹ ہوئی. اب آ جاتے ہیں سائنس کے اوپر. سائنس ٹیکنالوجی, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا پچھلے ٹاپک میں بھی کہ یہ وہ دور ہے مڈل ایج کا, بنو امیہ کا دور, جو یورپ کا ڈارک ایج کہلاتا ہے. یورپین ڈکلائن آ گیا یورپین سوسائٹی میں, نالج, سائنس, لرننگ, لینگویج, لٹریچر ہر حوالے سے. لیکن مسلم کے لیے یہ دور جو ہے یہ گولڈن پیریڈ ہے. جب یورپ جو تھا وہ ڈارک ایج سے گزر رہا تھا, تو مسلم ور کنٹریبیوٹنگ ان لینگویج, لٹریچر اینڈ سائنس ایز ویل. A huge number of, I am reading it, a huge number of scientific work were translated into Arabic, mostly from Greek language during the Umayyad period. Khalid ibn Yazid brought some scholars from Alexandria to Damascus and established a great library there. Khalid himself translated work of chemistry and medicine into Arabic. In Andalusia, the Muslims were at advanced level of religious discipline as well as other scholarly subjects. Literacy was very high in Andalusia. According to various historical sources, there were 400,000 books in the library of Cordova. The great Masjid of Cordova, the Madinatul Zahra Masjid, and the Alhambra Palace are some of the well-known monuments built in that
पीरियड। ये चलें आर्किटेक्चर की बात हो गई थी, हम साइंस की बात कर रहे हैं। आखिरी उसने सेंटेंस आर्किटेक्चर के हवाले से बता दिया। साइंस में क्या कंट्रीब्यूशन की? साइंस में बनु उमैया के दौर में जो ग्रीक का वर्क था, एरिस्टोटल, प्लेटो, आर्चिमेदेस, सुकरात का, ये सारा जो है मुस्लिम स्कॉलर्स ने उस वक्त के उसको ट्रांसलेट किया अरेबिक में, ताकि लोगों को अपनी ज़बान में उसकी समझ आ सके। दैट वाज अ ग्रेट कंट्रीब्यूशन कि उन्होंने ग्रीक के ऑलरेडी एग्जिस्टिंग साइंस के नॉलेज को ट्रांसलेट किया अरेबिक में, और ना सिर्फ ट्रांसलेट किया बल्कि उसको आगे भी बढ़ाया, प्रमोट किया, उसमें एडवांसमेंट की। खालिद इब्न यजीद हुआ द सन ऑफ यजीद, वो अलेक्जेंड्रिया जो है ये इजिप्ट का, आजकल की इजिप्ट का, ये मेडिटेरेनियन सी जो है इसके साथ कोस्ट के ऊपर एक शहर है जो अलेक्जेंडर द ग्रेट ने जो है इसकी बुनियाद रखी थी, और वहाँ से वो काफ़ी सारे स्कॉलर, इस्लामिक स्टेट का जो कैपिटल था दमिश्कस, वहाँ पर उनको लाया वहाँ से, और वहाँ पर एक बड़ी लाइब्रेरी भी कायम की। और उसने खुद खालिद ने केमिस्ट्री और मेडिसन की जो बुक्स थी ग्रीक्स की, उसको अरेबिक में ट्रांसलेट किया। उधर उंदलस में, स्पेन में मुस्लिम जो थे वो ना सिर्फ रिलीजियस डिसिप्लिन में एडवांस थे, बल्कि साइंस सब्जेक्ट में भी उन्होंने बड़ी कंट्रीब्यूशन की। और स्पेन, उंदलस में लिटरेसी रेट बड़ा हाई था। उंदलस वाज द पार्ट ऑफ यूरोप, और उस वक्त जो मुस्लिम एरिया था यूरोप का, स्पेन का, आइबेरियन पेनिनसुला, वहाँ लिटरेसी रेट बहुत हाई था, और बाकी यूरोप जो है वो तारीकी में डूबा हुआ था। जो कॉर्डोवा था, एक इम्पोर्टेंट मुस्लिम सिटी ऑफ स्पेन, उसकी जो सेंट्रल लाइब्रेरी थी, एक सोर्स के मुताबिक, हिस्टोरिकल सोर्स के मुताबिक, उसमें 400,000 से मुराद ये है 4 लाख उसमें बुक्स थी। ठीक, इसके अलावा अब उसने आर्किटेक्चर का जिक्र कर दिया है कि उंदुसिया में, कोर्डोवा में, स्पेन में कोर्डोवा मार्क्स जो थी वो बिल्ड की गई, वो अभी भी मौजूद है। मस्जिद कर्तबा, बल्कि इल्लामा इकबाल भी वहाँ गए थे और उन्होंने मस्जिद कुर्तबा के वाले से एक पोइम भी लिखी है। ठीक है, मदीना तुज़ारा मस्जिद थी, और अलहम्ब्रा पैलेस आर सम ऑफ द वेल नॉन मॉन्यूमेंट्स भी थी। अलहम्ब्रा पैलेस जो वहाँ पर बनाया गया था स्पेन में, बहुत फेमस पैलेस था, और आज पाकिस्तान में भी आप देखते हैं कि बहुत सारी बिल्डिंग के नाम हम अल हमरा रख देते हैं। जैसे लाहौर में अल हमरा हॉल है, तो इसको हमने इसका नाम वहाँ से फेच किया है, उस पैलेस से। ओके स्टूडेंट्स, ये कंट्रीब्यूशन थी उनकी साइंस के हवाले से, बनु उमैया की, कि दे ट्रांसलेटेड मैनी साइंटिफिक वर्क फ्रॉम ग्रीक टू अरेबिक, और ना सिर्फ उसको ट्रांसलेट किया बल्कि फर्दर उसके ऊपर वर्कआउट किया, और बहुत सारे शोबों में, मेडिसन, केमिस्ट्री, फिजिक्स, मैथमेटिक्स, और बड़े एडवांस लेवल तक उसको लेकर गए। बाद में यूरोपियन ने मुस्लिम से सीखा और रेनेसांस की बुनियाद जो है वो रखी। दिस इज द ग्रेट मॉस्क ऑफ दमिश्कस, ये उसका आउटर फ्रंट व्यू है, और जो कंप्लीट हुई थी वलीद वन के दौर में स्टार्ट हुई थी, और सुलेमान बिन अब्दुल मलिक के इब्तदाई पीरियड में ये कंप्लीट हो गई थी। ये आज भी इंटैक्ट है, और ये इसकी लेटेस्ट पिक की है। दिस इज द डोम ऑफ रॉक। आप अक्सर जो है वो मीडिया पर इस पिक्चर को देखते हैं।
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی آپ کو پتہ ہے بیت المقدس کا ایک دفعہ وزٹ کیا تھا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے معراج کا جو ہیپننگ ہوئی تھی، حضور صلی اللہ علیہ وسلم زمین سے آسمانوں پر گئے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے پہلے بیت المقدس یروشلم آئے تھے، پھر یہاں سے آسمانوں کی طرف گئے تھے. تو یہ ڈوم آف راک جو تھا وہ عبد الملک کے دور میں بنا تھا، 692 میں کمپلیٹ ہو گیا، یروشلم میں ہے. آج کل یروشلم جو ہے وہ اسرائیل کے قبضے میں ہے اور اسرائیل کا کیپٹل ہے. ایک اور بلڈنگ جو فلسطین میں، پریزنٹ ڈے فلسطین میں ہے، وہ شام پیلس. شام جو تھا یہ بھی بڑا فیمس رولر تھا، کیپیبل کمپیٹنٹ رولر، عبد الملک اور ولید بن عبد الملک کی طرح. تو یہ غالباً اسی کے دور میں یہ پیلس بنایا گیا جو بعد میں ڈسکور کیا گیا. یہ جریکو سٹی ہے، بڑا ہسٹوریکل اینشنٹ سٹی تھا. اس کے پاس جو ہے اس کے ریمینز ملے ہیں شام پیلس کے. اسٹوڈنٹ، آج کے ٹاپک میں ہم نے جو مین چیزیں ڈسکس کی وہ یہ تھی کہ بنو امیہ کے دور میں آرکیٹیکچر اور آرٹ میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی، کلچر میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی، لینگویج میں اور لٹریچر میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی، اور پھر سائنس میں کیا ڈیولپمنٹ ہوئی. یہ تین بیسک چیزیں جو ہیں ہم نے ڈسکس کی ہیں آج کے ٹاپک میں. لیکچر نمبر 22 جو آج کا لیکچر ہے، اس کی ایکٹیویٹیز آپ نے یہ کرنی ہے کہ ایک پیج 48 اور 49 کی آپ نے ریڈنگ کرنی ہے، اور اس کے بعد یہ شارٹ کوشچن نمبر 2، 3 اینڈ 4 یہ آج کے ٹاپک سے ریلیٹ کرتے ہیں. یہ آپ نے لکھنے بھی ہیں اور لرن بھی کرنے ہیں. سیکنڈ کوشچن میں پڑھتا ہوں، نیم اینی 3 پیسز آف آرکیٹیکچر میڈ ڈیورنگ دی امیاد کیلیفیٹ. 3 آرکیٹیکچر کے جو پیس ہیں ان کے نام آپ نے لکھنے ہیں. صرف نام ہی نہ لکھیں، ساتھ چھوٹی سی ڈسکرپشن بھی لکھ لیں. تو وہ آپ نے کہاں سے لکھنے ہیں؟ یہ ایک تو آپ ٹاپک پر جائیں گے تو یہ آرکیٹیکچر میں جو ہے ایک ڈوم آف راک لکھا ہوا ہے، اور دوسرا ڈمیسکس کی جو گرینڈ ماسک ہے اس کے حوالے سے لکھا ہوا ہے. یہ ڈوم آف راک جو ہے یہ لکھیں گے. اس کے 2 سینٹینسز لکھ رہے ہیں. ڈوم آف دی راک اٹ واز بلٹ ان یروشلم ڈیورنگ دی رین آف عبد الملک بن مروان. یہ 2 سینٹینسز لکھ رہے ہیں، کافی. پھر دوسرا امیاد ماسک جو ہے اس کا لکھتے ہیں کہ اٹ واز کنسٹرکٹیڈ ان دمسکس ڈیورنگ دی رین آف ولید بن عبد الملک اینڈ اٹ واز کمپلیٹیڈ ان 715. ٹھیک ہے. پھر یہ سائنس کے آخری جو ہے یہ دیکھیں، آخری جو لائن ہے، دی گریٹ مسجد آف کارڈووا، مدینہ تو زہرا ماسک اینڈ دی الحمرا پیلس آر سم آف دی ویل نون مونومنٹس بلٹ ان دیٹ پیریڈ. تو یہ 2 وہ ہو گئے اور 3 یہ 5 ہو گئے. ٹھیک ہے. یہ میں نے یہ بھی جو گریٹ ماسک آف دمسکس ہے اس کو یہاں سے لکھ سکتے ہیں آپ. اس طرح بلٹ فارم میں نہ لکھیں بلکہ سینٹینسز میں لکھیں. اس طرح سے آپ لکھیں گے کہ دی گریٹ ماسک آف دمسکس واز اے ماسٹر پیس آف آرکیٹیکچر آف بنو امیاد that was started in that was completed in 715 and it was built during the reign of Walid بن عبد الملک. اسی طرح ڈوم آف راک کا آپ نے لکھنا ہے، اور سام پیلس کا بھی اٹ واز بلٹ بائی اشام بن مروان، اشام بن عبد الملک، سوری. تو یہ فرسٹ کوشچن ہو گیا. اب سیکنڈ کوشچن جو ہے وہ ہے تھرڈ کوشچن، واٹ واز دی انسپائریشن آف اسلامک آرٹ ڈیورنگ دی ارلی امیاد پیریڈ. اسلامک آرٹ کا جو آپ نے اس میں
पढ़ा है वो सारा पैराग्राफ इसमें मेंशन कर दें, ये वाला, ये इस्लामिक आर्ट वाला। ये आर्ट एंड आर्किटेक्चर वाला, ठीक है। ओके स्टूडेंट, थर्ड जो है क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन जो है, वैसे थर्ड है, तो हाउ डू यू सी प्रमोशन ऑफ अरेबिक लैंग्वेज ड्यूरिंग द उमैय्यद खलीफा। तो जो लैंग्वेज वाला हेडिंग है उसके नीचे अरेबिक के हवाले से जो कुछ लिखा हुआ है, ये देखें लैंग्वेज जो है, ये यहाँ से लिखें, दी उमैय्यद मेड ग्रेट कंट्रीब्यूशन इन द फील्ड ऑफ लैंग्वेज एंड लिटरेचर। ये सारा पैराग्राफ लिखने, ये अरेबिक लैंग्वेज के हवाले से है कि किस तरह उन्होंने पंक्चुएशन लगाई और किस तरह अरेबिक लैंग्वेज को उन्होंने ऑफिशियल लैंग्वेज डिक्लेयर किया और उसको प्रमोट किया। ओके स्टूडेंट्स, आईसीबी के यूट्यूब चैनल के ऊपर आपके सारे लेक्चर मौजूद हैं, इनको देखें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें फीडबैक जो है वो ज़रूर दें। फीडबैक आप मुझको मेरे फेसबुक पेज के ऊपर दे सकते हैं और वहाँ कोई क्वेरी छोड़ देंगे तो आई वुड डेफिनेटली रिस्पॉन्ड। स्टे होम, स्टे सेफ, अल्लाह हाफिज़।